हाल ही में भारत में मोदी गवर्नमेंट ने सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट पास किया है, जिसको सदर की मंजूरी के बाद नोटिफाई कर दिया गया है। इस एक्ट के हवाले से बहुत सी कम्युनिटीज़ सरापा एहतजाज हैं। बिलखुसूस भारत के मुसलमान इसको एंटी मुस्लिम एक्ट तस्वर कर रहे हैं। सिटीजनशिप एक्ट 2019 असल में अमेंडमेंट है सिटीजनशिप एक्ट 1955 की। 1955 का जो सिटीजनशिप का कानून है वो ये बताता है कि कोई भी शख्स भारत का शहरी कैसे बन सकता है। यानी ये शहरियत बाय बर्थ हो सकती है, बाय डिसेंट हो सकती है, रजिस्ट्रेशन के ज़रिए से हो सकती है, नेचुरलाइजेशन प्रोसेस के ज़रिए से हो सकती है। इस एक्ट को कुल 6 बार अब तक अमेंड किया जा चुका है। 2019 में जो लास्ट अमेंडमेंट आई थी उसके हवाले से ये था कि जो इलीगल इमिग्रेंट्स हैं, ज़ाहिर है कि वो शहरियत के अहल नहीं होते, तो जो बग़ैर किसी वैलिड ट्रैवल डॉक्यूमेंट्स के भारत में दाखिल होते हैं या वैलिड डॉक्यूमेंट्स रखते हुए दी गई मुद्दत से ज़्यादा वक्त गुजार लेते हैं, वो डिपोर्ट भी हो सकते हैं और इम्प्रिजन भी हो सकते हैं। लेकिन इस एक्ट में जो अमेंडमेंट की गई है उसके मुताबिक हिंदू, सिख, बुद्ध, जैन, पारसी और ईसाई जो अफ़गानिस्तान, बांग्लादेश और पाकिस्तान से आए हैं और इंडिया में दाखिल हुए, इलीगल माइग्रेंट थे, वो इंडिया में दाखिल हुए 31 दिसंबर 2014 या उससे पहले वो भारतीय शहरी तस्वर होंगे। इसी तरह से रजिस्ट्रेशन में जो नेचुरलाइजेशन का प्रोसेस था सिटीज़नशिप का, उसके ज़रिए से उसके मुताबिक अगर कोई शख्स भारत में 11 साल तक रहता है या वो सेंट्रल गवर्नमेंट में काम करता है तो वो सिटीज़नशिप की एप्लीकेशन के लिए अहल हो जाता है, वो अप्लाई कर लेता है। इस क्लास को भी अमेंड किया गया कि जिसमें इन्हीं कम्युनिटीज़ के लोगों को, हिंदू, सिख, पारसी, क्रिश्चियन, जैन वगैरह को 5 साल तक सिटीजनशिप हासिल करने की अहलियत हासिल कर दी गई है। इस एक्ट में जो हाईलाइटेड चीज़ है वो ये है कि ये एक्ट बेस करता है रिलीजन के ऊपर, कि बेस्ड ऑन द रिलीजन जो है मुस्लिम्स के अलावा ये बाकी लोगों को, बाकी कम्युनिटीज़ को ये शामिल करता है, मुसलमानों को एक्सक्लूड करता है। इसलिए ये डिस्क्रिमिनेशन है मुस्लिम्स के ख़िलाफ़, एंटी मुस्लिम बाइसनेस इसमें पाई जाती है। इसमें कैटेगोरिकली मुस्लिम्स को एक्सक्लूड किया गया है। इसके हवाले से इंटीरियर मिनिस्टर अमित शाह ने ये आर्ग्यू किया कि पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान या बांग्लादेश जो हैं, ये चूँकि मुस्लिम मेजॉरिटी कंट्रीज़ हैं तो इनमें मुस्लिम परसिक्यूशन नहीं होती, इसलिए उनको एक्सक्लूड किया गया है। लेकिन वो ये भूल गए हैं कि रोहिंग्या के जो मुस्लिम्स हैं म्यांमार में जो परसिक्यूशन हो रही है वो भी बड़ी तादाद में भारत में आते हैं और वहाँ से जान बचाकर भारत में दाखिल होते हैं। तो क्या उनके लिए भी कोई इस तरह का वो नहीं रखा गया, किसी किस्म का उनको सिंपैथी हासिल नहीं हो सकती, बल्कि इस एक्ट के पास होने के बाद उनको वापस डिपोर्ट कर दिया जाएगा या इम्प्रिजन कर दिया जाएगा। इसके अलावा तमिल जो श्रीलंका से आने वाले हैं उनके लिए भी ये शदीद मुश्किलात का बायस बनेगा। जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है यहाँ पर देखने की दोस्तों वो ये है कि जो इंटेंशन है गवर्नमेंट की इसके पीछे वो क्या है। इंटेंशन अगर दुरुस्त होती, अच्छी होती, तो उससे ये लगता कि ये मुस्लिम्स को एक्सक्लूड न करते बल्कि मुस्लिम को इंक्लूड करते, वो उसको स्पेसिफाई न करते। उनका स्पेसिफिक 3 कंट्रीज़ को स्पेसिफाई करने का मतलब ही ये है कि उसके पीछे इंटेंशन उनकी क्या है। वो डेमोग्राफिक चेंज करना चाहते हैं, वो मुस्लिम माइनॉरिटीज़ के लिए मुश्किलात पैदा करना चाहते हैं। यानी मुस्लिम माइनॉरिटीज़ के लिए किस हवाले से मुश्किलात हो सकती हैं, वो ये कि आप अगर डेमोग्राफिक मुस्लिम मेजॉरिटी एरियाज़ में डेमोग्राफिक चेंज करना चाहें तो बाहर से आने वाले हिंदुओं को आप वहाँ जगह दे सकते हैं, सिखों को दे सकते हैं, क्रिश्चियंस को दे सकते हैं या दूसरी कम्युनिटीज़ के लोगों को दे सकते हैं। तो इसमें मुसलमानों के लिए ये एक नेचुरल चीज़ है कि वो इसका इज़हार कर रहे हैं, रिएक्ट कर रहे हैं। इसी तरह से जो नॉर्थ इंडिया के असम, बंगाल इश्यूज़ है उस पर भी एजिटेशंस हो रहे हैं, उसमें भी इसको कुछ कवानीन हैं उसके वो बता रहे हैं कि आसाम पैक्ट जो है उसके ख़िलाफ़ ये जा रहा है।
تو دوسری سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ وائی 3 کنٹریز، یہ کوشچن ہونا چاہیے کہ آپ نے آخر 3 ہی ملکوں کو چوز کیوں کیا ہے؟ پاکستان، بنگلہ دیش اور افغانستان کو کیوں چوز کیا ہے؟ آپ کے آس پاس جو پڑوس میں بہت سے ممالک ہیں، بھوٹان ہے، سری لنکا ہے، نیپال ہے، اسی طرح سے میانمار، برما وغیرہ، تو آپ نے ان کو انکلوڈ کیوں نہیں کیا؟ اور کیا پاکستان کے اندر اس سے پہلے جو پرسیکیوشن کا نام لیا جا رہا ہے، کیا پاکستان کے اندر اس قسم کی پرسیکیوشن ہوئی ہے؟ اسپیسیفک پرسیکیوشن ہندوؤں کے خلاف، سکھوں کے خلاف یا کرسچن کے خلاف اسٹیٹ لیول پہ کوئی اگزامپل اس کا نہیں ملتا. تو یہ چیز بھی ایک پڑوسی ممالک کے درمیان ایک نفرت کی آگ پیدا کرنے کا ذریعہ بن سکتی ہے. اسی طرح سے جو انٹیریئر منسٹر ہیں انہوں نے یہ بات بھی کہی کہ یہ چونکہ تھیوکریٹک سٹیٹس ہیں، مثلا افغانستان ہے، پاکستان، بنگلہ دیش، ان میں مسلم میجورٹی، تو سٹیٹ ایز اے اسلامک ریلیجن ہے. تو یہ تو سبھی جانتے ہیں کہ کس طرح کا اسلامک ریلیجن ہے اور کس طرح سے ریپبلک، تو وہ ڈیموکریسی کا کیا مطلب لیتے ہیں. کیونکہ اس طریقے سے اگر بات کی جائے تو ہندوستان میں بھی بی جے پی کی گورنمنٹ جو اقدامات کر رہی ہے اس سے بھی یہی تھیوکریسی یا تھیوکریٹک گورنمنٹ کا جو تصور ہے وہ جاتا ہے. لیکن اس کے علاوہ آپ دیکھیں تو بھوٹان میں بدھزم کا ایک فیکشن ہے، وہ گورنمنٹ ان کی ہے، اور وہ نان بدھسٹ مشنری ایکٹیویٹیز کو زیادہ سپورٹ نہیں کرتے. اس طریقے سے نان بدھسٹ جو عبادت گاہیں ہیں ان کی کنسٹرکشن پر وہاں پابندی ہے. بہت سے ریلیجس فیسٹیولز اور سیرمنیز ہوتی ہیں جو دوسرے مذہب کے لوگ کرتے ہیں، اس کو پابند کیا گیا ہے، اس کو الاؤ نہیں کیا جاتا. تو بھوٹان کو کیوں انکلوڈ نہیں کیا گیا؟ یہ بھی تو ریلیجس پرسیکیوشن ہو سکتی ہے، کیونکہ اسپیسیفکلی ریلیجس پرسیکیوشن کا نام لیا گیا ہے. اسی طرح روہنگیا مسلمز کا پہلے بھی تذکرہ آ چکا کہ وہ پرسیکیوشن سے وہاں سے بھاگ کر انڈیا میں داخل ہوتے ہیں، تو ان کو سٹیزن شپ ڈینائی کر دی جائے گی. لیکن اس کے مقابلے میں بنگلہ دیش سے یا افغانستان سے کوئی ہندو اگر انڈیا میں آتا ہے تو وہ ہو سکتا ہے پولیٹیکل اسائلم لے رہا ہو، وہ ہو سکتا ہے اکنامک پرابلم کی وجہ سے ہو، کوئی ریلیجس پرسیکیوشن نہ ہو، لیکن پھر بھی اس ایکٹ کے مطابق اس کو سٹیزن شپ حاصل ہو جائے گی. تو اس طرح سے یہ انجسٹس جو ہے یہ ہوگی اس ایکٹ کے حوالے سے، یہ اگینسٹ ہے ایکویلٹی کے، جسٹس کے. اور اسی طرح سے بھارت کا جو اپنا قانون ہے جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ وہ سیکولر بنیادوں پر ہے، تو یہ جو ایکٹ ہے یہ بھی پرنسپلز آف سیکولرزم، لبرلائزیشن، ایکوالٹی اور جسٹس کے بھی خلاف ہے. انڈین یونین آف مسلم لیگ نے تو کورٹ میں اس کی پٹیشنز دائر کی ہیں، فائل کی ہیں، اور مسلمانوں کے لیے یہی ہو سکتا ہے کہ وہ پرامن طریقے سے ایجیٹیشن کریں. ہر فورم پر اس کے خلاف جو ہے وہ آواز اٹھانی چاہیے. بہت سی مائنارٹیز جو اس سے متاثر ہوں گی، اور ان کے لیے سب سے بہتر فورم جو ہے وہ سپریم کورٹ ہے، اور دوسرے پرامن ذرائع جو ہیں وہ استعمال کر کے اس ایکٹ کے خلاف وہ کام کر سکتے ہیں. آنے والا وقت ہی بتائے گا کہ کس طرح سے جو گورنمنٹ ہے وہ اس کو امپلیمنٹ کرواتی ہے اور لوگوں کا ری ایکشن آنے والے وقت میں کیا ہو سکتا ہے. اگر آپ کو یہ کاوش پسند آئی ہو تو آپ چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں. اس کے حوالے سے مزید انفارمیشن بھی آئیں گی تو ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. بہت شکریہ.